जिस कश्मीर को खून से सींचा वो कश्मीर हमारा है। जनाब गुलाम नबी आजाद साहब जिंदाबाद। जनाब गुलाम नबी आजाद साहब जिंदाबाद। आजाद साहब कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। आजाद साहब कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। जनाब सलीम परेज साहब, हमारे भाई अल्ताफ साहब, गुलाम साहब, केसर साहब और आमिर भट्ट साहब, आप सबको मेरा सलाम। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज हमारे सामने बहुत बड़ी ताकतें, जिन ताकतों ने हमारी पहचान छीनी, जिन ताकतों ने हमारी स्टेट छीनी, नौकरियां छीनी, उन ताकतों का अगर किसी ने मुकाबला पार्लियामेंट में किया, वो गुलाम नबी आजाद साहब ने किया और ये नारा देके किया कि जिस कश्मीर को खून से सींचा वो कश्मीर को खून से सींचा, जिस कश्मीर को खून से सींचा आजाद जब आएगा, आजाद जब आएगा। इसलिए बगैर शॉर्ट वहीवन गर्व गुजारिश सलीम सबस तुम कर औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसको पन माजन बने कर अभी तो बजन थोड़ा ब्रोट मेहरबानी करी सलीम पड़े से उसे दमन सलीम सब को ये पार्टी उन कैंडिडेट पार्लियामेंट कांग्रेस कैंडिडेट एडवोकेट मोहम्मद सलीम पड़े साहब अब इसी बना मजबूत इसे तुम निशान पार्टी जो पानस पाए तो वो पत्नी में हसन वसूल साहब आवाज आई वोट गांव आवाज आवाज काफी आवाज आई वोट ये मालूम पड़ सब आवाज वोट सा आवा कहां नजर आया वोट सा आवाज आई ये थवन याद तो पता तम सात तुम वोट मोक याद पस्त गसन सह पढ़ आज थवन की आज गोड थवन याद गुलाम नबी आजाद साहब ने कर करना कह पार्लियामेंट मत पार्लियामेंट नवर जम्मू कश्मीर खातर बाकी कर कत इसलिए अपील कर सलीम साहब सोन वाइट कैंडिडेट काबिल ईमानदार आम कर पे होमुत अमिक वोट त्रावन क्या वनस जेरावन अगर तुम आम कर कैंडिडेट जेरावन यह तुंद खतर फायदेमंद तुम घर गि रात कि दह कि या इंजीनियर रशीद साहब सह आम कर तमिस कोर सपोर्ट तथी तेल कोर तमिस सपोर्ट आम कर रशीद साहब आज तुस वोटमल इंस्टाग्राम बार अक्सरियत इंशाल्लाह मगर सलीम साहब सोन पार्टी यह निशान यथ निशान पे त्रावन 15 तारीख वोट वोट निशान शुक्रिया सलीम साहब कदम बढ़ाओ, सलीम साहब कदम बढ़ाओ, तुम्हारे साथ हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सानी पार्टी हुंद कायद जम्मू कश्मीर साबिका वजीर आला और इंशाअल्लाह सोन युन वोल वजीर आला जनाब गुलाम नबी आजाद साहब, सोन बोय अल्ताफ साहब, सानी पार्टी हुंद चीफ स्पोक्स पर्सन सलमान निजामी साहब, कैसर साहब, आमिर साहब, तारिक आजाद साहब, कयूम साहब, मेन बय दोस्त बुजुर्ग अपर माजि बेनि कोर सारे मेन तरफ अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इस ग्राम यह जमींदार तबकह ये ूंठ वाल ज्यादा पहम ये सात ये ूंठ वालन पे आजमाइश आया यह मेरी गुजारिश तम दो वो तम दो कम कर्म कम जमातन तमसी लीडरस दीतो यकीन ये सात गाड़ी बंद गई सोन ूंठ गो खराब वत मज तम दो अगर कंस कत करे सह करे वही अक लीडर यमिस नाव गुलाम नबी आजाद साहब मे गुजारिश ये आज गि जज्बातन वोट दिन की इंजीनियर रशीद साहब कत कर सह बोय ब्या बोय तमिस नाव वहीद परा साहब सह बोय सानि समाजुक हिस्सा मगर यमन लुकन वनहा बह यमन एजेंसियन वनहा बह अगर वहीद परा साहबस तम इल्जाम यम अमिस इंजीनियर रशीद साहबस वहीद पराहस क्या दितव नसन क्या सह PDP युक सह महबूबा जी हुंद खास नफर अमी मूजूब दिस नसन इंजीनियर रशीद आम घर पे अमिस दितुक बिचारिस नसन
اگر کیکر تھو اور سہ پھہل نا سہ ککر پیول سرسے بالکل یتھے کئی ون یہ بی جے پی آر ایس ایس بٲیِس ونان ہے آز دیو مے بیٚیہِ موقع بہٕ ہسا کر تُہنٛز کتھ تٔمِس ہے موقع دِژاو یہ چھ پرٛٲنۍ کہاوت انسان گو سہ لیڈر گو سہ ییٚمِس کُرسی پٮ۪ٹھ تہِ تِمے أچھ روزن یِم أمِس کُرسی پتھر روزن ونکٮ۪ن چھنہٕ کٲنٛسی کُرسی ماز چھِ ونکٮ۪ن چھِ محبوبا جی چھِ ونان ظلم حظ ظلم حظ عمر عبداللہ چھُ ونان ظلم حظ ظلم حظ بہٕ چھُس یتھ پننس عوامس ونان پی ایس اے یِموٕے پیلٹ یِموٕے اخوان یِموٕے ظلم یِموٕے تہٕ یِمے چھِ ونان أسۍ کرو کٲشرِ سٕنٛز کتھ اگر أسۍ ونو أسۍ ہیٚکو ؤنِتھ کیازِ کہِ أسۍ چھِ جناب غلام نبی آزاد صٲبس سۭتۍ جُڑِتھ کرہو سُہ تشخص نیوٗ اَسہِ بی جے پی ین 5 اگست 2019 تمہِ دۄہ ٲسا مزار میٚژ یِمن چھٔکِتھ یتھ عوامس حظ چھُس بہٕ گُزٲرِش کران اگر یِمن 3 پارلیمنٹ ممبر یِمن نیشنل کانفرنس کٮ۪ن چھِ ترٛیو منٛز کیازِ چھُنہٕ اکھ تہِ لڑان یِمن چھِ پاے أسۍ ہیٚکو نہٕ کُنہِ جایہِ گٔژھِتھ اَسہِ ترٛایَن سوال یوٚت زن یی مسعوٗدی صٲب حسنین مسعوٗدی صٲب تُہۍ دیٖوا تٔمِس کتھ کرنہٕ وۄنۍ اگر سون نیشنل بوے تقریر چھُ کران تٔمِس کیازِ چھُکھ نہٕ ونان مسعوٗدی صٲب انُن سۭتۍ أسۍ چھِ ہیٚکان کتھ کٔرِتھ کیازِ سٲنۍ لیڈرن کٔر 5 اگست 2019 کتھ بلڈنگ زٕ منزلہ بلڈنگ ما ڈاکٹر چھُس نہٕ کانٛہہ بھائی صاحب اسمبلی کے انچارج الطاف میر صاحب سلمان صاحب اور ہمارے ساتھیوں ابھی ہمارے ساتھیوں نے 2 منٹ کے لیے اپنی باتیں سنائیں بڑی پبلک میٹنگیں ہم 1 مہینہ پہلے ہی ساؤتھ کشمیر کے ہر اسمبلی خطے میں کر چکے ہیں لہذا ہم نے آج گزشتہ 5-6 دنوں سے ہم صرف دیہاتی علاقوں کا دورہ کر رہے ہیں اور اپنی بات سنانے سے زیادہ لوگوں کی بات سننے آتے ہیں لوکن ہز کا چھن واتان حکمرانن تا دو تین بزرگ مجھے ملے تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کی سب سے بڑی پرابلم کیا ہے جی تو کہا کہ ہسپتال. میں کہا ہسپتال نہیں ہے، کہا نہیں ہسپتال بنایا تھا، اب میں نام نہیں بتاؤں کس گورنمنٹ نے اور کس منسٹر نے. 2 منزلہ بلڈنگ ہے جی جی لیکن اس نے کہا دیکھو میں بلڈنگ تو بناؤں گا لیکن یہ سینکشن نہیں ہے، اس میں سٹاف نہیں آئے گا. تو میں اس منسٹر کی عقل کو سوچتا ہوں کہ منسٹر ہو کر اتنے بیوقوفانہ فیصلے وہ لیتا تھا کہ ہسپتال کی بلڈنگ بنا دی جس پہ کروڑوں روپے خرچ آ گیا اور اسے معلوم بھی تھا یہ سینکشن نہیں ہے. تو جب سے بنا ہے وہ 10-12 سال ہوئے تب سے ہاسپٹل بنا ہے لیکن کیونکہ سینکشن نہیں ہے کوئی سٹاف، اس لیے سٹاف کے بغیر. پھر دوسری اتنی ہی عجیب بات بتائی کہ یہاں کوئی 50-60 کمروں کا گجر ہاسٹل بھی بنا. جی جی تو میں نے کہا یہاں گجر آبادی ہے، کہا نہیں گجر آبادی ایک بھی نہیں ہے. تو پھر میں نے کہا گجر ہاسٹل کیسے بنا؟ تو کہا گجر ہاسٹل منظور ہوا تھا اوپر سے اس علاقے نے، تو چونکہ گجر ایریا میں زمین نہیں ملی تو اس لیے ہاسٹل نہیں بنایا. تو ہاسٹل سینکشن تھا تو ہاسٹل بنا دیا یہاں، اور جس کی وجہ سے یہاں ایک بھی بچہ اس میں نہیں ہے. کہ اس طرح کی حکومتیں ہوتی ہیں تو لوگ کیا فیل کرتے ہوں گے کہ اس طرح کے بھی حکمران ہوتے ہیں کہ جن کے لیے ہاسٹل ہے وہ اس آبادی میں بنایا نہیں جاتا، یا وہ بڑے شہر میں نہیں بنایا جاتا کہ جہاں ان کے بچے تعلیم حاصل کر لیں. ایک گاؤں کے بجائے دوسرے گاؤں میں ہاسٹل بنایا جہاں خود تعلیم نہیں ہے، ہاسپٹل بنایا جو سینکشن نہیں ہے. تو ایسی
मैं रोज़ की कहानियाँ सुनता हूँ तो मैं बड़ा मायूस होता हूँ कि किस तरह की हुकूमतें यहाँ जम्मू कश्मीर में रही। अपना वक्त याद आता है सर आपको? वही याद आता है कि जब लोग घूमे बगैर जी घर में बैठ के, श्रीनगर में बैठ के या जम्मू में बैठ के फैसला लेते हैं तो ऐसे ही फैसले लेते हैं।